آئے ہم صبر دے خدا کی پرستش کو پڑھتے ہوئے
Hallelujah. خداؤں کی پرستش بڑھتے ہوں زبور 48 گائیں گے اور ہم سب مل کر گائیں گے. ہاللیلویا. Praise God. تیری رحمت Thank you, تیری Jesus. رحمت Hallelujah. بھرپور سجا تیرا سچیائی نارحمان بھرپور سجا تیرا سچیائی
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. आए हम सब अपने सर को झुकाते हैं, अपने खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। हमारा खुदा जो बुजुर्गी के लायक है, हमारा खुदा जो सिजदों के लायक है, हमारा खुदा जो हमदो सना के लायक है, आए निहाय सिद्दीकी के साथ अपने खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। वो जो अजीम है और वो जो हमारी जिंदगियों में बड़े बड़े काम करता है, उसका शुक्रिया अदा करते हैं। आए उसका शुक्रिया अदा करते हैं। वो जो हमेशा हमारी मदद करता, हमारी रहनुमाई करता है, हमारे आगे आगे चलता है और हमें कभी अकेला नहीं छोड़ता। वो जो हमारा हरावल है और वो हमारा चटावल है, वो हमारे छिपने की जगह, वो हमारा मौकम कला है, हमारा ऊंचा बुर्ज है, उसका शुक्रिया अदा करते हैं। थैंक यू जीसस, थैंक यू फादर, थैंक यू होली स्पिरिट। हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। वापस मांगिए यीशु मसीह नासरी के नाम में। हम इस वक्त के लिए तेरा शुक्र करते हैं। वक्त तूने दिया है ताकि इस वक्त में तुझे मुबारक कह सके, तेरी हम तो सराहना कर सके, तेरी प्रस्तिश, तेरी तमजीद कर सके और तुझे मुबारक कर। बाप यीशु मसीह नासरी के नाम में जितनी जिंदगियां तेरे लोग इस वक्त तेरे कदमों में
झुके हैं, तेरी हमदो सना में झुके हैं, उन सब के लिए तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ, उन सब के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। जितना वक्त तेरे लोगों ने तेरी प्रस्तिश, तेरी सताइश में गुजारा है, तेरा शुक्र करता हूँ। बाकी के वक्त में हम सबकी तुम मदद करना, हम सबकी रहनुमाई करना, हम सबको छू लेना, बड़ी बरकत देना, बड़ी रहनुमाई करना, यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। हालेलुया। यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुके आसमान और महिमा गाए सभी। यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुके आसमान और महिमा गाए सभी। यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुके आसमान और महिमा गाए सभी। हम गाए हो होसना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा बोले सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। हम गाए हो होसना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा बोले सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुके आसमान और महिमा गाए सभी। तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को बेटे को कुर्बान किया। गाने को तेरी महिमा बोले सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। बुजुर्ग नाम तेरा, ज़मीन पे
हालेलुया। हालेलुया। आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं, अपने स्वर को झुकाते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं। हालेलुया। यकीनन वही बुजुर्ग है और वही हमारा खुदाम है जो छुड़ाने वाला है और जो बचाने वाला खुदाम है। आए उसको मुबारक कहते हैं और खुदाम की कुदरत को और उसके जोर को, उसके मसा को मानते हुए। हालेलुया। Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. हम तेरी कुदरत को मान लेते हैं, तेरे लोगों पर तेरा मसा करे खुदा।
تیرے لوگوں پر تیری قدرت ٹھہر جائے خدا. رت سو خدا شد خدا سترو شی بارہ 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 بارہ. ہاللویا. آئے اس کو مبارک کہتے ہیں اور اس کے مسا اس کی حضوری کو مانتے ہیں. اور جتنی جانے جتنے لوگ خدا کے قدموں میں موجود ہیں جھکے ہیں اس کا شکر کرتے ہیں اور باقی کے وقت میں خدا ان کی مدد اور اس کی رہنمائی کو چاہتے ہیں. بھائی سری سے گزارش ہے وہ سامنے آئے اور خدا ان کی شکر گزاری کرے اور اس دعا میں رہنمائی کرتے ہیں. ہاللویا. تھینک یو جیسس. ہاللویا. آئے خدا کی ضرورت ہے اسی مطلب سے ہم ایک جائیں گے اور ہم سب مل کر جائیں گے. ہاللویا. سب اپنے ہاتھوں میں استعمال کرتے ہیں.
हालेलुया। हालेलुया। आए हम सब परिस्थिति में आगे बढ़ते हुए खुदावंद की हजूरी में खूबसूरत गीत गाएंगे और हम सब मिलकर गाएंगे अपने हाथों का इस्तेमाल करते हुए। हालेलुया। ओ साडी शान पे साडी पहचाने, ओ साडी शान पे साडी पहचाने, ओ गुरुमते साडा माने, इको नाम ज़लाली के महाने, इको नाम ज़लाली के महाने। तो डरगा ते बजना शैताने, दावा तो जाए सुनाने, दावा तो जाए सुनाने, दावा तो जाए सुनाने, दावा तो जाए सुनाने। Now I'm
हालेलुया। हालेलुया। तस्वीर पर वही जिंदा खुदा है। मैं चाहता हूँ आए कौन फिर जिंदा खुदा के लिए वो जो हमारी दुआओं को सुनता उनका जवाब देता है जोरदार तालियां। हालेलुया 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 हालेलुया। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि वो अपने लोगों के दरमियान मौजूद है, वो जिंदा है और उसने वादा किया है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे, और वो वादा करता है जहां भी 2 या 3 मेरे नाम से जमा होते हैं, इकट्ठे होते हैं, मैं उनके दरमियान क्या हूँ। लेकिन अपने वादा के मुताबिक अपने लोगों को छूने के लिए, अपने लोगों को बरकत देने के लिए वो अपने वादा के मुताबिक यहाँ पर उतर चुका है। हालेलुया बोले हालेलुया। आयत की आंखों को बंद करते हैं। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू फादर। हालेलुया। अपने आप को खुदावंद के कलाम के लिए, उसकी जिंदा आवाज के लिए हालेलुया तैयार करते हैं। थैंक यू लॉर्ड। आए खुदावंद के कलाम के लिए अपने आप को तैयार कीजिए, उसके जिंदगी बख्श कलाम को सुनने के लिए अपने आप को पेश कर दे। हमने उसकी सिताइश, उसकी प्रस्तुति की है,
वक्त है कि उसके कलाम को सुनने के लिए, उसकी आवाज को सुनने के लिए हम अपने आप को तैयार करें, ताकि खुदावंद जब कलाम करे, बोले, तो हमारी जिंदगियों में बड़ा गहरा काम करे। यकीनन जब वो बोलता है तो वो बड़े बड़े काम करता है। हालेलुया, थैंक यू फादर, तेरा शुक्र करते हैं। आए मांगे उसके कलाम को, उसका कलाम जो मौसर और दो धारी तेज तलवार से भी ज्यादा है। हालेलुया, अपने आप को खुदा की आवाज के लिए तैयार करते हैं। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, हालेलुया, थैंक यू जीसस। Thank you, Jesus. आए कलामे खुदा के लिए अपने आप को तैयार करो। दुआया कोर्स खुदा के हुजूर में गाएंगे और उसी के दौरान अपने आप को खुदा के कलाम के लिए तैयार करते हैं। हालेलुया, हालेलुया। Hallelujah. Hallelujah. अपने स्वरों को झुकाए रखें और इसी के दौरान अपनी जिंदगियों को उसके हुजूर में लीजिए, अपने आप को खाली कीजिए। से कहते कि खुदा मैं अपने आप को पीछे ही करता हूँ, तू बढ़ता जा। हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड, तेरा शुक्र। हालेलुया, हम शुक्रगुजारी करते हैं और तेरी तारीफ करते हैं। यस लॉर्ड, यस Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship our Lord. भाई हम सब अपने आप को बंद करें और खुदावंद की नज़दीक को महसूस करें, क्योंकि वो यहाँ मौजूद है। क्योंकि वो अजीम खुदावंद तो बड़ा रहम वाला खुदावंद है। Hallelujah, तेरा hallelujah, शुक्र करते हैं hallelujah. जो कि यहाँ मौजूद है। Riba Baba. तू है अजीम, तेरे काम सबसे अजीम, Amen, amen, amen. ऐसा कोई नहीं Amen, Lord, amen, Jesus. तेरे Yes, Lord. No one like you, Jesus. Yes, there is no one like you. We confess there is no one like you. We confess that. Yes, Lord, we confess. तेरे जैसा कोई नहीं, Jesus, hallelujah. We worship you. तेरे We're the merciful Lord. We're merciful Lord. We worship you. हाथों में बंद रखते हैं, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाएंगे और इसे अजीब करना शुरू करें। वो अजीब है, वो छूने वाला है, वो बढ़कर देने वाला है और बड़े बड़े गाँव करने की पूरे लगता है। तेरे जैसा कोई नहीं, उसे अजीब करें, तेरे जैसा अजीब काम करें। कोई नहीं। हालेलुया, तू है अजीम, तू है अजीम, तेरे काम सबसे अजीम, तेरे जैसा कोई
Yes, you are, God, you are. Amen. हालेलुया। इसी मसा में अपनी आंखों को बंद रखें, अपने सर को झुकाए रखें और खुदा के कलाम को अपने लिए बात अपनी जिंदगी के लिए खुदा से कलाम की बात और खुदा से कहेंगे खुदा आज हम तेरे कलाम को सुनते हैं। खुदा इस कलाम के वसीले से
मैं एक न्यू डायरेक्शन लेना चाहता हूँ तेरी तरफ से, तेरी मर्जी को लेना चाहता हूँ। और आज तू मेरी ताजगी के लिए कलाम कर, मेरी रेस्टोरेशन के लिए, मेरी बहाली के लिए और मेरी तरक्की के लिए कलाम। आई मांगी उसके कलाम को अपनी अपनी जिंदगी में। वो कलाम नाजिल करता और शिफा देता है, वो कलाम नाजिल करता और जोर बख्शता है, वो कलाम नाजिल करता और बड़े बड़े काम रूबमा होना शुरू हो जाते हैं। आज से कहें खुदा, आज मेरे लिए कलाम कर, मेरी तब्दीली, खुशहाली और बरकत के लिए कलाम। हालेलुया, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं बाप यीशु के नाम में। जितनी जिंदगियां तेरे लोग इस वक्त तेरे कदमों में झुके हैं, एक एक के लिए मैं तेरी बरकत को मांग लेता हूं, एक एक के लिए तेरी हजूरी को और तेरे मसा को मांग लेता हूं। आज खुदा जितनी वक्त, जितनी देर तेरे लोग तेरे कलाम को सुनते हैं, तू अपने लोगों को छू लेना और बरकत देना। अपने लोगों को तौफीक देना कि खुदा तेरे लोग इस कलाम के मुताबिक अमल करने वाले बने। हम सबको छू बड़ी बरकत यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। हालेलुया, हालेलुया। सब कुछ है। कितने लोगों ने प्रस्तिश के सिरे से बरकत पाई? यीशु मसीह की जय हो। हालेलुया। न्यूजीलैंड खुदावंद जो है वो बड़े बड़े काम करता है और खुदा अपने लोगों को जोर बख्शता है। खुदा अपने लोगों को तौफीक देता है कि खुदा के लोग उसकी प्रस्तिश कर सके, उसकी हम्दो सना कर सके और उसके नाम को जो है वो जलाल दे सके। हालेलुया, हालेलुया। तो आप सबको भी मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। मुबारकबाद इस बात के लिए कि आप सब के सब मसीह के लोग हैं। हालेलुया। आप सब जो है मसीह की सितारिश करने वाले लोग हैं। आप सब मसीह को मुबारक करने वाले लोग हैं। आप सब मसीह की जो है वो हम्दो सना करने वाले लोग हैं, मसीह की प्रस्तिश करने वाले लोग हैं। और याद रखें, जो मसीह के प्रस्तिश करने वाले लोग हैं, जो मसीह की इबादत करने वाले लोग, जो मसीह के घर में आने वाले लोग हैं, वो बड़े खास और बड़े मुबारक लोग होते हैं। बोले हालेलुया, बोले हालेलुया। वो बड़े प्रॉस्पर लोग हैं, वो बड़े खुशहाल लोग हैं। अब मैं खुशहाल, हम समझते हैं कि खुशहाल सिर्फ उनको ही कहा जाता है कि वो ही प्रॉस्पर है, वो ही खुशहाल है, और जिनके पास बहुत सारे पैसे होते हैं, जिनके पास अच्छा घर हो, जिनके पास जो वो बैंक बैलेंस हो, जिनके पास गाड़ियां हो, तो हम समझते हैं कि वो ही खुशहाल लोग हैं। हम ये समझते हैं ना, अच्छी बात है कि किसी के पास ये सारी और जो वो फैसिलिटीज है, सहूलियात है, ये बड़ी अच्छी बात है। लेकिन उससे भी बढ़कर बताना चाहता हूँ, मुबारक वो लोग हैं, खुशहाल वो लोग हैं जिनकी जिंदगियों में, जिनके दिलों में, जिनके अंदर मसीह रहता है। हालेलुया, बोले हालेलुया। वो खुशहाल लोग हैं जिन्हें मसीह ने अपनी प्रस्तिश के लिए, अपनी तंजीद के लिए, अपनी जो है वो हम्दो सना के लिए, अपनी खिदमत के लिए चुन लिया। असल में सही मानों में वो खुशहाल लोग हैं। यूहन्ना की जीत जब उसका 15वां बाब और उसकी 16वीं आयत हम पढ़ते हैं, तो वहां पर मसीह गुलाम फरमाते हैं कि तुमने मुझे नहीं चुना
بلکہ میں نے تمہیں کیا کر لیا ہے؟ بولے ہاللیلویا. تم نے مجھے بلکہ میں نے تمہیں کیا کر لیا ہے. اور یاد رکھیں مسیح نے ہمیں چنا ہے. ہمارا جو چناؤ ہے وہ زمین کی طرف سے نہیں ہے. ہمارا چناؤ جو ہے وہ آسمان کی طرف سے ہے. سب بولے ہاللیلویا. ہمارا چناؤ کس کی طرف سے ہے؟ اب آسمان کی طرف سے چناؤ سے مراد یہ ہے کہ جو جس نے ہمیں چنا ہے اس کے بارے میں لکھا ہے آسمان اس کا تخت اور زمین اس کے پاؤں کی. اور اسی خدا نے خود فرمایا کہ دیکھو دنیا کا کل اختیار کس کو دیا گیا ہے؟ کس کے پاس ہے؟ نصیب بھائی دنیا کا کل اختیار کس کے پاس ہے؟ یسوع کے پاس ہے. ہاللیلویا. اور اس یسوع نے ہم سب کو کیا کر لیا ہے؟ بولے ہم سب کو کیا کر لیا ہے؟ اس یسوع نے جس کے پاس سب کچھ ہے. بات میں لاسٹ میں بھی بتا رہا تھا. امپورٹنٹ بات بڑی بات یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس کیا ہے. بڑی بات یہ نہیں کہ آپ کی پاکٹ میں کیا ہے, آپ کے والٹ میں کیا ہے, آپ کے بینک میں کیا ہے, آپ کے گھر میں کیا ہے. یہ بڑی بات ہے. بڑی بات یہ ہے کہ جس نے آپ کو چنا ہے اس کے پاس سب کچھ ہے. بولے ہاللیلویا. اس کے پاس کیا ہے جی؟ He has everything. اس کے پاس سب کچھ ہے. اور جب اس کے پاس سب کچھ ہے تو پھر اس لیے زبور 23 جو ہے وہ خدا کا بندہ زبور 23 میں لکھتا ہے کہ خداوند میرا کیا ہے؟ خداوند میرا. یہ زبور سب کو آتا ہے. بولے خداوند میرا مجھے کمی. بولے ہاللیلویا. اب وہ کیا کہتے ہیں کہ خداوند میرا چوپان ہے. زبور 23 یہ تو نہیں کہتا کہ میرے پاس سب کچھ ہے اس لیے مجھے کمی نہ ہوگی. ایسا تو نہیں وہ کہتا. وہ کہتا ہے کہ خداوند جو ہے وہ میرا چوپان. اب وہ بات خداوند کی کرتا ہے. وہ بات جو آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے, جو فرماتا ہے سونا بھی میرا ہے اور چاندی بھی میری ہے, آسمان میرا تخت ہے, زمین میرے پاؤں کی چوکی ہے. وہ کائنات کا خالق ہے, مالک ہے, اس کے اختیار میں سب کچھ ہے. وہ قادر مطلق خدا ہے. تو اس لیے زبور 23 کہتا ہے چونکہ میرا جو چوپان ہے, میرا جو چرواہا ہے وہ آسمان اور زمین کا خالق اور مالک, وہ میرا چوپان ہے, وہ میرے آگے آگے چلتا ہے. تو اس لیے مجھے کسی چیز کی کمی نہ ہو کیونکہ وہ میرا خداوند ہے. ہاللیلویا. وہ میرا خداوند ہے جس نے مجھے چنا ہے, جس نے مجھے مقرر کیا ہے اپنی حمد و ثنا کے لیے. تو اس لیے مجھے کسی بھی چیز کی کمی, مجھے کسی بھی بات کی کمی. ہاللیلویا. وہ یہ یاد رکھے آپ کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو, آپ کے والٹ میں کچھ ہو نہ ہو, آپ کے گھر میں کچھ ہو نہ ہو, کھانے میں کچھ ہو نہ ہو, آپ جو بینک بیلنس کچھ ہو نہ ہو, لیکن ایک چیز یاد رکھے کہ ہم خوشحال ہیں, مبارک ہیں, کیونکہ اس نے ہمیں چنا اپنی پرستش, اپنی حمد و ثنا اور اپنی خدمت کے لیے. ہاللیلویا. بولے ہاللیلویا. اس نے آپ کو یہ دیکھ کے نہیں چنا کہ آپ کے پاس بڑا پیسہ ہے. اب جب خداوند مسیح نے پترس کو جو بعد میں پترس کہلایا, اس کا نام پہلے شمعون تھا. جب خداوند نے مسیح خداوند نے شمعون کو چنا, تو کیا شمعون جو بعد میں پترس کہلایا, تو آپ کو پتا کہ شمعون کا کاروبار کیا تھا؟ تو بتائے گا مجھے جو بعد میں پترس کہلایا, کوئی مجھے بتائے گا کلیسیا میں سے شمعون جو ہے جو بعد میں پترس کہلایا اس کے پاس کیا تھا؟ ہاں جی اس کا وہ کاروبار کیا تھا, پروفیشن کیا تھا؟ مچھلیاں پکڑتا تھا, ماہی گیر تھا. تو کیا شمعون کے پاس بہت پیسہ تھا؟ وہ ایک ماہی گیر تھا, مچھلیاں پکڑنے والا تھا. اور مسیح نے کہا کہ شمعون میرے پیچھے آ, آج کے بعد تو ماہی گیر نہیں کہلائے گا بلکہ تو آدم گیر کہلائے گا. بولے ہاللیلویا. ہاللیلویا. تو یاد رکھے مسیح نے جب شمعون کو چنا تو اس کے پاس تو کوئی بہت زیادہ پیسے نہیں تھے, بہت پراپرٹی نہیں تھی. تو یاد رکھے آپ کو بھی جب مسیح خداوند نے چنا ہے, آپ خوشحال ہیں, آپ مبارک ہیں, اس کی پرستش کرتے ہیں. تو یاد رکھے کہ مسیح جو ہے وہ ہم سے پیار کرتا ہے, ہم سے محبت کرتا ہے. تو اس لیے ہمیں اور کبھی بھی اس بات سے اور جو وہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, لیکن جس نے آپ کو چنا ہے
اس کے پاس سب کچھ ہے. ہاللیلویا. تو آپ نے وہ ہم سے سب سے یکساں ایک جیسا پیار کرتا ہے. کسی کے پاس پیسے ہو یا نہ ہو, وہ پہلی بات آپ کی پراپرٹی نہیں دیکھتا, آپ کی چیزیں نہیں دیکھتا, آپ کے پیسے نہیں دیکھتا, اور دوسری بات وہ آپ کا رنگ بھی نہیں دیکھتا, یہ بھی معنی نہیں رکھتا. ہاں جی, کئی دفعہ ہمیں جو کمپیریزن کرتے ہیں, یعنی کئی جو ہمارے معاشرے میں ایک دوسرے کو بات, کسی کا رنگ کالا ہو تو بہت جو باتیں سننی پڑتی ہیں, کسی کا قد زیادہ لمبا ہو تب بھی باتیں قد چھوٹا ہو تب بھی باتیں سننی پڑتی ہیں. ٹھیک ہے, اگر کسی کا جو کسی کے پاس اچھا لباس نہ ہو تب بھی باتیں سننی پڑتی ہیں. تو یاد رکھیں, میرا یسوع ہمارا خدا پہلی بات آپ کا رنگ نہیں دیکھتا. بولو جی ہاللیلویا. وہ آپ کا رنگ, دوسری بات وہ آپ کا جو لباس نہیں دیکھتا, وہ آپ کے پاس پیسے نہیں دیکھتا, چیزیں نہیں دیکھتا. اگر وہ دیکھتا ہے تو وہ آپ کا دل دیکھتا ہے کہ میرا بندہ میری بندی میری پرستش کرتے ہیں. ہاللیلویا. تو اسی بات کو وہ دیکھتا ہے اور وہ اپنے لوگوں کو بڑھاتا ہے, برکت دیتا ہے. تو آپ اس بات کو یاد رکھیں, آپ مبارک ہے, خوشحال ہے, کیونکہ آپ یسوع کی پرستش کرتے ہیں. ہاللیلویا. ہم کس کی پرستش کرتے ہیں؟ ہم کس لیے خوشحال ہیں؟ کہ ہمارے پاس پیسہ اس لیے خوشحال ہے, ہمارے پاس چیزیں ہم اس لیے خوشحال ہیں, ہمارے پاس بہت کچھ ہے اس لیے خوشحال ہے؟ نہیں, ہم اس لیے خوشحال ہیں کیونکہ ہمارے پاس جو یسوع ہے, جو زندہ یسوع ہے, جس نے موت اور قبر پر فتح پائی ہے, ہماری زندگی میں وہ یسوع ہے اور اس کی ہم پرستش کرتے ہیں. ہاللیلویا. تو اس لیے ہر وقت خوش رہے, خوشحال رہے, کیونکہ ہماری زندگی میں مسیح یسوع ہے. آج چند باتوں پر ہم غور کریں گے خدا کے کلام میں سے. آج کا جو ہمارا موضوع ہے, جو مضمون ہے, آج ہم خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے جی ایمان کے تعلق سے. آج کیا سیکھیں گے, کس بات کے بارے میں سیکھیں گے جی؟ سب بولے ایمان. کس پر سیکھیں گے جی؟ تو آئیں خدا کے کلام میں سے مرکز کی انجیل, جن کے پاس بائبل مقدس ہے ضرور میرے ساتھ دیکھیے گا. مرکز کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 25ویں آیت سے خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے. بڑا جو بڑی توجہ سے ہم خدا کے کلام کو سیکھیں گے تاکہ ہم اس سے برکت پائیں. مرکز کی انجیل 5واں باب 25ویں آیت. کلام خدا میں لکھا ہے, پھر ایک عورت جس کے 12 برس سے خون جاری تھا اور کئی طبیبوں سے بڑی تکلیف اٹھا چکی تھی اور اپنا سب مال خرچ کر کے بھی اسے کچھ فائدہ نہ ہوا تھا, بلکہ زیادہ بیمار ہو گئی تھی. 27 کی آیت. یسوع کا حال سن کر بھیڑ میں اس کے پیچھے سے آئی اور اس کی پوشاک کو چھوا, کیونکہ وہ کہتی تھی کہ اگر میں صرف اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی. اور بالکل اس کا خون بہنا بند ہو گیا اور اس نے اپنے بدن میں معلوم کیا کہ میں نے اس بیماری سے شفا پائی. کلام مقدس کا پڑھا جانا, کھولا جانا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث بنے. مل کر کہتے ہیں آمین. میرے عزیزوں, کلام مقدس میں سے ہم نے تو یہ پڑھا ہے ایک خاتون کے بارے میں, ایک عورت کے بارے میں. یہاں پر ہم نے یہ حوالہ پڑھا ہے, ایک خاتون ہے, ایک عورت ہے جس کے وہ ایک بہت عرصے سے, ایک لمبے عرصے سے, لانگ ٹائم سے ایک بیماری میں وہ مبتلا ہے. اور اس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ کافی عرصہ سے, اور اس عرصے کا بھی, اور یہاں پر ذکر ہے کہ کتنے عرصے سے وہ ایک بیماری میں مبتلا ہے. لکھا ہے 12 برس سے اس خاتون جو ہے وہ اس کی باڈی سے خون بہتا ہے, اور یہ خاتون جو ہے 12 برس سے اس بیماری سے دکھ اٹھا رہی ہے, 12 برس سے اس بیماری میں مبتلا ہے. 12 برس سے یہ خاتون جو ہے اس بیماری کی وجہ سے بہت پریشان ہے, بہت تنگ ہے اور بہت مایوس بھی ہے. اور یہ بھی لکھا ہے کہ کئی طبیبوں سے اس نے علاج کروایا. کتنے طبیب جی؟ کئی ڈاکٹرز کے پاس جا چکی ہے, بہت ڈاکٹرز کے پاس گئی ہے. اس وقت میں جو
बड़े बड़े तबीब थे और उन तबीबों के पास भी ये खातून जा चुकी थी और अपना इलाज करवा चुकी थी, लेकिन इसे किसी भी जो वो मेडिसिन से, किसी तबीब जो वो मेडिसिन जो भी अद्वियात को देते थे, ये खातून चंगी ना हो सकी, ये खातून शिफा ना पा सकी, ये खातून ठीक ना हो सकी, ये औरत जो है वो इसकी जो बॉडी में से वो जो खून बहना वो बंद ना हो सका। अब लिखा है कि ये खातून बड़ी परेशान है। अब मुझे बताएं कि 12 बरस, क्या ये छोटा टाइम पीरियड है? 12 साल, 12 साल से ये दुख उठा रही है और लिखा ये बड़ी परेशान है, बड़ी नढाल है, बड़ी जो है वो और गमज़दा भी है, अंदर ही अंदर से परेशान। मैं क्या करूं, कैसे शिफा पाऊं? और फिर लिखा है कि तबीबों के पास जा चुकी थी और जितना उसके पास माल समाप था वो सारा खर्च उसने कर दिया। जो पैसे थे वो भी क्या कर दिए उसने? किस पर खर्च कर दिए? अपनी बीमारी पर खर्च किए और फिर भी ये उस बीमारी से शिफा ना पा सके। अब लिखा है ये खातून ने यीशु के बारे में सुना। किसके बारे में सुना? बोले किसके बारे में सुना? कलाम में लिखा है ईमान सुनने से पैदा होता है। सुना कहां से? यीशु मसीह के। बोले हालेलुया। अब इसने सुना, इसने मसीह के बारे में सुना, सुन रखा था कि यीशु है जो कूड़ियों को पाक साफ करता है। बोले हालेलुया। इसने सुना कि यीशु है जो लंगड़ों को चलाता है। बोले हालेलुया। इसने सुना कि यीशु है जो मुर्दों को जिलाता है, जो मुर्दों को जिंदा करता है। यीशु है जो अंधों को बिनाई देता है, जो बड़े बड़े काम करता है। लिखा जब इसने यीशु के बारे में सुना तो इसके अंदर ईमान पैदा होना शुरू हो गया। बोले हालेलुया। जब इसने किसके बारे में सुना? यीशु के बारे में सुना तो इसके अंदर ईमान पैदा क्या हो गया? ईमान पैदा होना शुरू हो गया। सुनती रही यीशु के बारे में। जब उसने सुना कि वो बड़े बड़े काम करता है, मुजज़ात करता है, बदरूहों को और जो वो निकालता है, बदरू गिरता, लोगों को आजाद करता है, अजीब काम करता है, नामुमकिन काम यीशु करता है। यीशु इसने सुना कि वो जब वो बड़े बड़े काम करता है तो लिखा है कि यीशु जहां भी जाता था भीड़ यीशु के हर वक्त इर्द गिर्द रहती थी। इतने लोग हर वक्त जो वो यीशु के इर्द गिर्द रहते थे, बहुत ज्यादा क्राउड, बहुत भीड़ यीशु के इर्द गिर्द रहती थी। और कलाम में लिखा है कि जब इसने यीशु के बारे में सुना, यीशु का हाल सुना, तो लिखा है वो अपने दिल में कहना शुरू हो गई। उसने जी में कहना शुरू कर दिया, जुबान से इकरार करना शुरू कर दिया। ईमान पैदा हुआ और उसने जुबान से इकरार बोले। जब ईमान पैदा हुआ तो उसने मुंह से इकरार करना। अगर आप मुजज़ा लेना चाहते हैं, बरकत लेना चाहते हैं, तो अपने अंदर ये ईमान रखें। ईमान ये मेरे को बता दो, ईमान किस पर रखना है? अगर आप शिफा लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में बड़े बड़े काम हो, तो ईमान जो है वो यीशु मसीह नासरी पर रखना है। बोले हालेलुया। अभी पुट्ठा ईमान नहीं रख लेना, ये भी मैं बता दूं। यहाँ पर मैं रुकना चाहता हूँ। हमारे यहाँ मुझसे इसलिए नहीं होते, हमारी जिंदगियों में बड़े बड़े काम इसलिए नहीं होते क्योंकि हम यीशु पर भी ईमान रखते हैं और मबूदों पर भी ईमान रखते हैं, हाँ जी, और जादू पर भी ईमान रखते हैं। अब इस खातून ने शिफा इसलिए पाई क्योंकि इसका ईमान किस पर था? एक यीशु पर था या 2-4 लोगों पर था? बोले किस पर था जी? वही यीशु मसीह नासरी पर। इसने सुना, ईमान पैदा हुआ और उसको पता था कि यीशु बड़े बड़े काम करता है। और फिर लिखा है उसने अपनी जुबान से कहना शुरू कर दिया। अब सुनिएगा, यहाँ पर मैं रुकना चाहता हूँ। बहुत दफा मैंने कहा हमारी जिंदगी में मुझसे इसलिए नहीं होते क्योंकि हम यीशु के अलावा भी इधर उधर जाते हैं। यीशु के अलावा भी हम और लोगों पर ईमान रखते हैं। यीशु के अलावा भी हम जो जादू टूना है उस पर ईमान रखते हैं। कल या कुछ दिन पहले की बात है, मैं चर्च में सेटिंग कर रहा था, एलसीडी लगाई थी, तो मैं सुन रहा था कि बकायदा किसी को कोई ऐड दे रहा था, खुशबू दे रहा था कि जनाब पास्टर बाबा तारक नसीर, जनाब पास्टर बाबा तारक नसीर, पादरी भी, बाबा भी, तारक नसीर। और ये सारे अलूम इसके पास, हर तरह का इस पास्टर बाबे तारक के पास हर तरह का जो वो इल्म इसके पास है, काला भी है, नूरी भी है, और हर तरह का इल्म इसके पास है। तो राब्ता करें। अगर आप परेशान हैं, दुखी हैं, तो राब्ता करें।
اور میں اگر آپ کو کچھ اور باتیں بتاؤں آپ حیران ہو جائیں. اگر آپ پسندیدہ کی شادی کروانا چاہتے ہیں تو نہیں مان رہے تب بھی رابطہ کریں. گھر والے اس طرح کی باتیں آپ. اور اگر آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے, کاروبار بند ہے, تو تب بھی رابطہ کریں. اور کام جائز ہے ناجائز ہے, یہ پادری بابا طارق مسیح ہر طرح کا کام کرے, جائز بھی کر دے گا اور ناجائز بھی کر دے گا. اب سنیے گا, جو لوگ تو اس طرح کے لوگوں پر ایمان رکھتے ہیں, جادوگروں پر ایمان رکھتے ہیں, جادوگروں کے پیچھے جاتے ہیں, یاد رکھیں ان کی زندگیوں میں کبھی معجزہ نہیں ہوگا. ان کی زندگیوں, ان کے حالات کبھی نہیں بدلیں گے, ان کی مشکلات کبھی نہیں ختم ہوں گی. کیونکہ بائبل میں لکھا ہے, کلام میں لکھا ہے کہ غیر مقبولوں کے پیچھے دوڑنے والوں کے غم کیا ہو جائیں گے. جو غیر مقبولوں کے پیچھے جاتے ہیں اور خداؤں کے پیچھے جاتے ہیں جو کہ خدا ہے نہیں, ان کے غم, ان کی مصیبتیں مزید کیا ہو جائے گی, ان میں مزید اضافہ ہو جائے گا, مزید جو ہے وہ دکھوں کا, پریشانیوں کا شکار ہو جائے. اب سنیے گا, ایمان رکھنا ہے یسوع مسیح ناصری پر. ہاللویا, بولے ہاللویا. اب یسوع کون ہے یہ میں بتا دوں. یسوع وہ ہے جس نے موت اور قبر پر فتح کی. یسوع وہ ہے جو کل بھی زندہ تھا, وہ آج بھی زندہ ہے. بولے ہاللویا. یسوع کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ فرماتا ہے, اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ کل اور آج بلکہ ابد تک کیا ہے, یعنی وہ کل بھی زندہ تھا, وہ آج بھی زندہ ہے. اگر آپ معجزہ لینا چاہتے ہیں, چاہتے ہیں آپ کی زندگی میں بڑے بڑے کام ہو, تو ایمان پہلی بار یسوع پر رکھنا ہے. اب بہت سارے لوگ سوال یہ بھی باتیں کرتے ہیں کہ جی ایمان پتھر پہ ہوئے تو تھوڑی بہت, نہ بائبل یہ نہیں کہتی کہ آپ نے پتھروں پہ ایمان رکھنا ہے. بائبل یہ کہتی ہے کہ آپ نے ایمان رکھنا ہے زندہ یسوع. پھر معجزہ. ہاللویا. میں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ کوئی نہیں, کتاب ہی منگنا پاوے, وہ پتھر کو کوئی ضرورت پڑی ہے اس کو مانگو دیتا نہیں. نہ, بائبل کہیں نہیں کہتی, کلام کہیں نہیں کہتا کہ آپ پتھر کی مورتی بنائیں, اس کے آگے سے اس پر ایمان رکھیں اور آپ کے لیے بڑے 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 کام ہوں گے. بائبل میں کہیں نہیں لکھا. بائبل میں یہ لکھا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی زندگی میں خدا کام کرے تو آپ نے جو آسمان کا خالق اور مالک ہے اس پر ایمان رکھا ہے, زندہ یسوع پر ایمان, پھر آپ کے لیے میرے لیے معجزہ ہو. ہاللویا. اب دوبارہ میں واپس آتا ہوں خطور کے بارے میں جس کے 12 برس سے خون جاری تھا. لکھا ہے کہ اس نے یسوع کے بارے میں سنا, ایمان رکھا, ایمان پیدا ہوا, ایمان سے کہنا شروع کر دیا کہ میں, بھیڑ بہت زیادہ تھی یسوع کے ارد گرد. لکھا ہے ایمان سے وہ کہنا شروع ہو گئی, ایمان ہے اور ایمان سے بولنا شروع ہو گئی, ایمان سے بولنا شروع ہو گئی. اس نے کہا کہ اگر میں اس کی شفا, اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی, پوشاک کا کنارہ ہی چھو لوں گی, تو میں چنگی ہو جاؤں گی, شفا پا جاؤں گی. بولے ہاللویا. سنیے گا, لکھا ہے اس نے کہنا شروع کر دیا. ایک گل یاد رکھو, جب تم ایمان رکھتے ہو, ایمان نہ بولنا شروع کرتے ہو, ادھا کام تہاڈا ویسے ہی ہو جاتا ہے. بولے ہاللویا. بات تھوڑی کہہ رہی, آپ سمجھیے گا. جب آپ ایمان رکھتے ہیں, ایمان سے اقرار کرنا شروع کر دیتے ہیں اپنی زبان سے کہ میرے لیے میرے یسوع نے یہ کام کر دیا ہے. اب وہ ایمان سے کہہ رہی ہے کہ میں جب یسوع کی پوشاک چھو لوں گی, کہہ رہی ہے, زبان سے اقرار بھی کر رہی ہے کہ میں جب یسوع کی پوشاک چھو لوں گی تو چنگی ہو جاؤں گی, شفا پا جاؤں گی. بولے ہاللویا. اب لکھا تو ایمان بھی ہے اور زبان سے اقرار بھی کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے میں پوشاک کا کنارہ چھو لوں گی, شفا پا جاؤں گی. کہتی جا رہی ہے. لکھا بہت بھیڑ ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ اتنی بھیڑ تھی, ہو سکتا ہے وہ کسی کو کہہ رہے ہو کہ مجھے بھائی بہن مجھے گزرنے دے, ہو سکتا ہے کوئی سے گزرنے نہ دے رہا ہو, کوئی بھی اس کو آگے, کیونکہ بھیڑ بہت تھی, کوئی سے کہہ رہا ہو, وہ کسی سے کہہ رہے ہو کہ بھائی مجھے گزرنے دے, مجھے یسوع تک جانے دے, میں نے یسوع کو چھونا ہے, میں نے شفا پا لی ہے. ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ کہہ رہے ہو کہ نہیں بہن, اسی ایسے واسطے کیوں ہوتے ہیں, ہم بھی اس لیے کھڑے ہیں تاکہ یسوع کو چھوئے, یسوع کو جو وہ اس کی بات سنے. لیکن وہ بڑی مشکل سے بھیڑ میں گھسی ہے اور بھیڑ میں گھس کے آگے جا کے کسی بھی طریقے سے ایمان رکھ کے, کیسے بھی کر کے, کتنی مشکلات کا سامنا کیا, پتہ نہیں کتنوں کی اس نے ریکویسٹ کی اور ترلے ڈالے ہو کہ مہربانی کر کے مجھے یسوع کے پاس جانے دو, یسوع کی پوشاک چھونے دو. اور لکھا جب وہ اور بڑی کوشش کر کے, اسٹرگل کر کے یسوع تک پہنچی ہے, اور لکھا پھر اس نے کیا کر دی, یسوع کی پوشاک کو, اس نے کس کی پوشاک کو چھوا, اس کی پوشاک کا کنارہ چھو لیا. اور لکھا جب اس نے کنارہ چھو لیا تو وہ اپنے بدن میں اس نے معلوم کیا, اس نے اپنے آپ کو چیک کیا اور دیکھا, معلوم کیا, جیسے اس نے پوشاک کو چھوا
اس کا خون بہنا بند ہو گیا. وہ اسی وقت شفا پا گئی, اسی وقت چلتی ہوگی. بولے ہاللیلویا. اسی وقت اس کے خون بہنا, اسی وقت چلتی ہو گئی, اسی وقت شفا پا گئی, کیونکہ اس نے یسوع کو ایمان کے ساتھ کیا کر لیا, ایمان سے یسوع کو کیا کر لیا. اب لکھا وہاں پر جب یسوع کو چھو لیا تو وہاں پر لکھا ہے کہ یسوع نے کہا کہ مجھے کس نے چھوا. مجھے, شاگردوں نے کہا, شاگردوں سے سوال کیا مجھے کس نے چھوا. یسوع نے کہا, شاگردوں نے کہا کہ خداوند دیکھ بھیڑ جو ہے تیرے اوپر گری پڑتی ہے, اتنے لوگ ہیں اور تو کہتا مجھے کس نے چھوا. یسوع نے کہا کہ نہیں, یہ جو بھیڑ ہے یہ تو ویسے میرے اوپر گری پڑتی ہے, لیکن ہے ان میں سے کوئی جس نے مجھے ایمان سے چھوا. ہاللیلویا. یہ جو بڑی جو بھیڑ میرے اوپر گری پڑتی ہے تو ویسے گری پڑتی ہے, لیکن ان میں سے کوئی ہے, بھیڑ میں سے کوئی ایسا شخص ہے, کوئی ہے, کوئی ایسی شخصیت ہے جس نے مجھے چھوا ہے, ایمان سے چھوا ہے. لکھا وہ ڈرتی کانپتی وہ خاتون یسوع کے پاس آئی اور اس نے کہا کہ میں نے تجھے چھوا. اسے ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں یسوع مجھے کچھ کہہ رہا ہے. یسوع نے کہا جا بیٹی, تیری ایمان نے تجھے چنگا کر دیا. تو اپنے ایمان کی وجہ تو کی ہو گئی ہے, اپنے ایمان کی وجہ سے تمہیں شفا پا رہی ہے. تیری ایمان نے تجھے کیا کر دیا, تیری ایمان نے تجھے شفا دیا, تیری ایمان نے تجھے چنگا کر دیا. ہاللیلویا. اب بات یہ ہے میرے عزیزو, اس نے کوئی بہت پیسہ خرچ کر دیا اس خاتون نے, طبیبوں کے پاس گئی ہے, ڈاکٹرز کے پاس گئی, لیکن اسے کسی سے بھی شفا نہیں ملی. لیکن جب اس یسوع کے پاس آئی ہے, ایمان سے یسوع کو چھوا اور پھر وہ اس کا خون بہنا بند ہو گیا اور وہ اسی وقت جو ہے شفا پا چکی, اس نے شفا کو حاصل کر لیا. سنیے گا, ضرور اس بات کو طرف دھیان دیجیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند آپ کی زندگیوں میں بھی کام کرے, آپ کی زندگیوں میں بھی معجزہ کرے, تو آپ کو ایمان رکھنا ہے پہلی بات یسوع مسیح. کس کے اوپر ایمان رکھنا ہے؟ اور اتنا مضبوط ایمان رکھنا ہے کہ جو مرضی ہو جائے, حالات کیسے بھی ہو, ہم نے ایمان یسوع پر رکھنا ہے اور شفا لینی ہے, برکت لینی ہے. تو کس سے لینی ہے؟ کس کو لینی ہے جی؟ اب میں یہ کہتا ہوں بھیڑ اتنی تھی لیکن اس نے صبر, آس کے ساتھ, امید کے ساتھ, ایمان کے ساتھ یسوع کو جو ہے وہ اس نے کسی بھی طریقے سے چھو لیا, لیکن وہ کسی اور طرف نہیں گئی. ہو سکتا ہے وہ ہماری طرح ہوتی, وہ کہتی کہ نہیں کوئی نہیں, بہت زیادہ بھیڑ ہے, لوگ کی بہت نہیں کہ تو اور دبا کرا لیں گے, کیا کسی اور طرف سے. اب کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ اگر وہ چرچ جا رہے ہیں, کسی خادم سے دعا کروا رہے ہیں اور 10 منٹ اور 10 دن 15 دن 2 مہینے اگر انہیں ان کا کام نہیں ٹھیک ہوا یا انہیں برکت نہیں ملی, انہیں شفا نہیں ملی, تو میں نے بتھیرے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اور طرف رخ کر لیتے ہیں, اور لوگوں کی طرف جانا شروع کر دیتے ہیں, اور جادوگروں کے پاس جانا شروع کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کی زندگیوں میں کبھی معجزے نہیں ہوتے, ان کی زندگی میں کبھی جو وہ کام نہیں ہوتے. میں یہ آپ کو بات کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ ایمان یسوع پر رکھتے ہو تو جو مرضی بھی ہوتا ہے, تعلیم ساتھی کو گوشت بھی سوٹ جانے تو تھوڑا ایمان نہیں ڈولنا. آپ سمجھ میری بات؟ کہیں نا 2-4 روٹیاں ڈگ پہ چھت تو یا کسی بھی طریقے سے, تو ہم کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا گوشت ہے لگتا گوانڈی ہے, لو گوانڈی ہے, ہاں جی, کوئی دال ہو جائے, کوئی سبزی ہو جائے, لگتا گوانڈی کچھ ڈال کے سوڑ دیتا ہے. سنیے گا, ایمان یسوع پر رکھیں, ایمان یسوع پر ہونا چاہیے, اور جب آپ کا ایمان یسوع پر ہوگا تو لکھا ہے کلام میں, لکھا ہے اس کے بند کیے کو کھول نہیں سکتا, اس کے کھولے کو بند نہیں کر سکتا. بولے ہاللیلویا. اور اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو کون ہمارا مخالف ہے؟ بولے ہاللیلویا. آپ کا ایمان یسوع پر اس قدر مضبوط ہونا چاہیے کہ کوئی میرا کچھ بھی نہیں کر سکتا, کوئی میرا بال بھی دھاگا نہیں کر سکتا. آپ کا ایمان صدرک, مسک اور عبدالرجوع کی طرح ہونا چاہیے. لکھا ہے صدرک, مسک, عبدالرجوع 3 خدا کے بندے تھے. کلام میں لکھا ہے اس وقت پہ نبوکدنصر بادشاہ نے ایک سونے کی مورت بنوائی, اور جب سونے کی مورت بنوائی اس نے کہا اس مورت کے آگے سجدہ کرو. صدرک, مسک, عبدالرجوع نے کہا کہ نہیں اے بادشاہ, ہم تو زندہ خدا پر ایمان رکھتے ہیں اور اسی کی عبادت کرتے ہیں, اسی کو سجدہ کریں. بولے ہاللیلویا. انہوں نے کہا جی صدرک, مسک اور عبدالرجوع, ان تینوں نے کہا اے بادشاہ ہم تو زندہ خدا کو مانتے ہیں,
ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں, اسی کو سجدہ کرتے ہیں, اور اسی زندہ خدا پر ہمارا ایمان ہے. اب سنیے گا, بادشاہ نے کہا اگر تم میری مورت کے آگے جو میں نے بنائی ہے, سونے کی مورت ہے, اس کے آگے سجدہ نہیں کرو گے تو تمہیں آگ کی بھٹی میں پھینک دیا جائے گا, اور آگ کی بھٹی میں پھینک دیا جائے گا اور شعلے جلا دیں گے اور مر جاؤ گے. یہ سزا تھی کہ اگر سجدہ نہیں کرو گے. اب سنیے گا انہوں نے کی کیا, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے بادشاہ, بھائی یہی مرنا رہی ہے, یہی سجدہ کر لیتے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں؟ نہیں بھائی بادشاہ ٹھیک ہے, تیری مورت بنائیے, سونے کی مورت بنائیے, اسی ہوتے کی کر لیں گے سجدہ کر. کیا وہ انہوں نے ایسا کیا؟ دیکھیے ان کا ایمان کس قدر ہے, ایمان کس قدر مضبوط ہے, کس قدر وہ خدا پر ایمان رکھنے والے ہیں. صدر مصر عبد الرجوع نے کہا اے بادشاہ ہماری بات سن, ہم سجدہ نہیں کریں گے. بادشاہ پھر ان کو اپنے پاس لاتا ہے, انہیں پھر ایک موقع دیتا ہے. دیکھو اگر میری مورت, سونے کی جو مورت میں نے بنوائی ہے, یہ دانیل کی کتاب میں لکھا ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں سجدہ کرو گے تو آپ کی بھٹی میں پھینک دیا جائے گا. تو انہوں نے کہا کہ بادشاہ میری بات سن, ہمیں تو بھٹی میں پھینک دے, جو کچھ مرضی کر لیں, ہم تیری مورت کے آگے سجدہ. سنیے گا, بولے ہاللیلویا, بڑی توجہ سے سنیے گا, ہاللیلویا. انہوں نے کہا بادشاہ ہم تیری مورت کے آگے سجدہ. انہوں نے کہا کہ جس خدا پر ایمان رکھتے ہیں, جس خدا کی ہم عبادت کرتے ہیں, جس خدا کی ہم پرستش کرتے ہیں, توجہ فرمائیے گا, جس خدا کی ہم بندگی کرتے ہیں اس پر ہمارا ایمان ہے, اور وہی ہمیں آگ میں سے بھی بچا لے گا. سارے بولو ہاللیلویا. انہوں نے ایمان رکھو, انہوں نے کیا او خدا جی کی اس کی عبادت کرتے ہیں, انہوں نے سارا ایمان اسی خدا کی ایمان ہے, وہ زندہ خدا پر ہمارا ایمان ہے, اور وہی خدا ہمیں آگ میں سے کیا کرے گا جی, آگ سے بھی بچائے گا, اور خدا اور وہ ہمارا خدا تیرے ہاتھ سے بھی بادشاہ میں بچائے گا. ہاللیلویا, بولے ہاللیلویا. آج کی بات سنیں, انہوں نے کیا وہ خدا سے بچا لے گا. انہوں نے کہا کہ بادشاہ وہ ہمیں تیرے ہاتھ سے بھی بچا لے گا, آگ سے بھی بچا لے گا. اور اگلی بات انہوں نے کہا کہ اگر خدا بچا لے گا تو تد بھی اسی تیری مورت کے سجدہ نہیں کریں گے, اور اگر نہ بھی بچائے گا تو پھر بھی سانو اپنے خدا تو کوئی گھر چھپا لیا. ہاللیلویا, ہم پھر بھی تیری مورت کے آگے سجدہ بچا لے گا تو تد بھی ہو گیا, نہیں بچائے گا تد بھی ہو گیا. ہاللیلویا, بولے ہاللیلویا, ہاللیلویا. ایک بھائی مجھے ملے, انہوں نے کہا 5 مہینوں 106 بخار ہو گیا, بہت زیادہ بخار ہو گیا. اب ایمان کی بات کرو, بہت تیز بخار ہوا, اور میرے گھر میں نے کہا کہ تو کسی پانی کو لنگا ہے, تو میرے وہ خدا کے ساتھ چلنے والا تھا, ایمان یسوع پر گیا, کہتے انہوں نے کہا کہ تو کسی پانی کو لنگیا کہ کسی کو دم کرا لے لیا, ہاں کسی سے کچھ کروا لیتے. انہوں نے کہا میرا ایک ہی یسوع ہے, میں اسے نہیں ماننا تھا. ہاللیلویا, میں کوئی کام نہیں کرانا, کچھ بھی نہیں کرا. اگر میں ہوتا ہوں تو مجھے بچا لے گا, نہیں بچائے گا تو میں بھی ہونے کوئی جانا, میں کسی اور کو نہیں جانا, کسی کو دام. اور وہ بھائی مجھے بتا رہے تھے, کہتے پادری صاحب مجھے 106 بخار, اور جب میں کیا کہ میں صرف یسوع کو شفا لے رہی ہے, انہیں شفا دینی ہے. اور وہ بھائی کہتا ہے کہ 1-2 دن کے اندر وہ جو اتنا تیز, کافی ہفتوں سے ٹائیفائڈ ہو چکا تھا, اتنا تیز بخار, وہ خود بخود میرے یسوع نے مجھے شفا دی. آج وہ بھائی چنگا بنا ہے, اچھا ہے, وہ ٹھیک ہے. ہاللیلویا, بولے ہاللیلویا. تو آپ جب ایمان رکھتے ہیں تو یاد رکھیں آپ کی زندگیوں میں خدا بڑے بڑے معجزے کرتا ہے, آپ کی زندگیوں میں خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے, بشرطے کہ آپ کا ایمان ڈولنا نہیں چاہیے, بشرطے کہ آپ اپنے ایمان پر قائم رہیں. کلام میں لکھا ہے, ابراہیم کے بارے میں لکھا ہے, جب خدا نے اس کے ساتھ وعدہ کیا تب اس کی عمر جو 75 برس تھی. کتنے برس تھی؟ 75 برس کا ابراہیم ہو چکا تھا. ابراہیم کی کوئی اولاد نہ تھی, سارا کے ہاں کوئی اولاد نہ تھی. وہ 75 برس کا تھا جب خدا نے وعدہ کیا کہ میں تجھے اولاد دوں گا, اور میں تیری نسل کو بڑھاؤں گا, اور تجھے برکت دوں گا, اور جو اولاد تیرے ہاں ہوگی وہ سارا کے, اور جو وہ بدن سے ہوگی, اور وہ تجھے اتنی میں برکت دوں گا کہ بلکہ تو قوموں کا باپ کہلائے گا. اور اس میں سے قوموں کے جتھے نکلیں گے. جب خدا نے ابراہیم کے ساتھ وعدہ کیا اس کی عمر 75 برس تھی, اور سارا بھی بڈھی ہو چکی تھی, وہ بھی بڈھا ہو چکا تھا. اور لکھا ہے کہ ابراہیم نے 25 سال انتظار کیا. کتنے سال انتظار کیا؟ اس کا ایمان تھا کہ خدا نے وعدہ کیا ہے تو خدا کرے گا.
बोले हालेलुया। और लिखा है खुदा ने 25 साल के बाद खुदा ने अब्राहम को इसहाक जो सारा से था, खुदा ने उसे जब दिया। बोले हालेलुया। जब आप ईमान रखते हैं, ईमान से फिरते नहीं है, खुदा पर ईमान रखते हैं, तो वो आपकी जिंदगी में मुझसे करता है, आपकी जिंदगी में बड़े बड़े काम करता है। हमारे यहाँ इसलिए मुझसात नहीं होते क्योंकि हम अपने ईमान पर कायम नहीं रहते, ईमान पर खड़े नहीं होते, जिसकी वजह से हमारी जिंदगी में मुझसे नहीं होते। मरकज की इंजील 16वें बाब में लिखा है, और ईमान लाने वालों के दरमियान मुझसे होते हैं। किनके दरमियान मुझसे होते हैं जी? जो ईमान लाते हैं। किस पर ईमान लाते हैं? जो यीशु पर ईमान रखते हैं, उनकी जिंदगियों में फिर क्या होते हैं जी? उनकी जिंदगियों में खुदा बड़े बड़े काम करता है, उनकी जिंदगियों में खुदा मौजूद करता है। एक खुदा की बंदी और खुदा के बंदे के बारे में मैं पढ़ रहा था। एक खुदा की बंदी थी और उसका हस्बैंड जो वो खालिद था, वो पास्टर था। तो वो पास्टर अपनी किताब में लिखता है कि मेरी वाइफ और मेरी वाइफ जो जॉब करती थी, और कहते सडनली ऐसा हुआ कि मेरी वाइफ की जो दोनों टांगे हैं वो काम करना छोड़ दी, वो बिल्कुल भी चल कर नहीं सकती थी। और कहते वो एक सुबह उठे और उसने मुझे कहा कि थॉमस मैं चल नहीं, मेरी बॉडी पता नहीं क्या हुआ, मेरी बॉडी में, मेरी टांगों में क्या होगा, मुझे चला नहीं जा रहा। तो कहते डॉक्टर से हमने चेक करवाया और हम डॉक्टर्स के पास गए, उन्होंने कहा कि इनको तो बहुत बुरा अटैक हुआ है और शायद ये कभी चल ही ना सके। अब वो बड़े परेशान हो गए, हम क्या करेंगे। वो कहती है मैं जॉब पर नहीं जा सकती, तो मैं कुछ भी नहीं कर सकती। तो कहती हफ्ता पूरा हम इसी तरह परेशान है, और कहते पूरा हफ्ता इसी तरह परेशान है। तो वो खादम कहता है कि मैंने खुदावंत के हुजूर में, पास्टर थॉमस कहते हैं, मैंने खुदावंत के हुजूर में खड़ा हो गया। मैं खड़ा होके मैंने कहा खुदावंत तू तो सब कुछ कर सकता है। हफ्ता पूरा कहते हैं इधर उधर भागते रहे कि किसी डॉक्टर, सब डॉक्टर्स के पास हम गए और सब ने जवाब दिया कि इनको बहुत बुरा अटैक हुआ है और शायद ये कभी ना चल सके और शायद ये अब व्हील चेयर पर ही रहेंगे। तो कहते एक हफ्ते के बाद मैं उठा और मैंने खुदावंत के हुजूर में कहा कि खुदावंत तू बड़े बड़े काम कर सकता है, खुदावंत यीशु तूने लकड़ों को चढ़ाया, मैं चाहता हूँ मेरी बीवी की जिंदगी में भी तू बड़ा मौका कर, और ये इसी वक्त चलना फिरना शुरू है। और कहते मैं जब ये दुआ कर, मुझे खुदावंत ने कहना शुरू किया कि अपनी बीवी का हाथ पकड़ और इसे उठा, इसका हाथ पकड़ और इसे उठा, उससे क्या चल। कहते मैंने उसे कहा कि उठो और चलना शुरू करो। कहते मेरी बीवी मुझे देखना शुरू हो गई, ये कैसी बात है, तुम पता तो है मैं चल नहीं सकती, मैं खड़ी नहीं हो सकती, तुम कह रहे हो चलो। कहते मैं तुम्हें कह रहा हूँ, खुदावंत की तरफ से तुम्हें कह रहा हूँ उठो और चलो। कहते मैंने उसका हाथ पकड़ा और जैसे मैंने उसका हाथ पकड़ा वो एकदम उठ खड़ी हुई और वो चलना शुरू हो गया। हालेलुया। खुदावंत आपकी जिंदगी में मुझसे करना चाहता है, वो आपकी जिंदगी में काम करना चाहता है, लेकिन क्या आप मुआवजा लेने के लिए तैयार है? क्या आप चाहते हैं कि खुदा आपको बरकत दे? क्या आप चाहते हैं कि खुदा आपकी जिंदगी में शिफा का काम करे? क्या आप चाहते हैं कि खुदा आपका कारोबार ठीक कर दे, आपका कारोबार बहाल करे, कारोबार में तरक्की आ जाए? तो उसके लिए जरूरी है कि हम यीशु पर ईमान रखें। किस पर ईमान रखें? कलाम में लिखा है कि यीशु जो है वो पानी पर चल रहा था, और जब वो पानी पर चल रहा था तो पतरस ने जब यीशु को देखा कि यीशु पानी पर चल रहा है, तो पतरस ने यीशु की तरफ आंखें लगाई और पतरस ने यीशु से कहा कि खुदा मैं भी आऊं। किसने कहा जी? पतरस ने यीशु से कहा, यीशु पानी पर चल रहा है, पतरस ने कहा मैं भी, खुदा ने कहा, पतरस ने कहा खुदा मैं भी आऊं, पतरस ने कहा आ जा। अब लिखा है कि पतरस किस पर चल, यीशु पानी पर चल रहा है और पतरस भी क्या कर रहा है? पानी के ऊपर क्या करता जा रहा है? पानी के ऊपर क्या करता जा रहा है? आंखा गिरने वाला है सर, और पानी के ऊपर वो क्या कर रहा है? आंखें यीशु की तरफ लगाई और चलता जा रहा है। और लिखा है जैसे ही उसने आंखें यीशु की तरफ से हटाकर पानी की तरफ देखा और पतरस डूबना छोड़ लो। इसी तरह जो तुसी ईमान यीशु पर आके, यीशु पर अखा लाके आप जब वो उसकी तरफ देखते हैं तो आप मुश्किलात, परेशानियों, दुखों, बीमारियों पर गालिब आते हैं। हालेलुया। ईमान यीशु पर रख के, आंखें यीशु की तरफ लगा के जब आप चलते रहते हो ईमान के साथ, तो आप मुश्किलात, परेशानियों, मुसीबतों के ऊपर क्या आते रहते हो? गालिब रहते हो।
لیکن جیسے آپ ایمان سے یسوع سے ایمان ہٹا لیتے ہو, یسوع سے آگے ہٹا لیتے ہو, تو مشکلات, پریشانیاں, مصیبتیں, آزمائشیں پھر ہمیں کیا کر لیتی ہیں, گھیر لیتی ہیں. تو اس لیے یسوع پر ایمان رکھ کر ہم نے چلتے رہنا ہے, بڑھتے رہنا ہے, اور پھر دیکھیں گے کہ خدا ہمارے لیے بڑے بڑے کام کرتا رہے گا. اب ایمان کیا ہے؟ ایمان یہی ہے کہ ہم یسوع کے ساتھ چلتے ہیں. آج ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, لیکن ہم یسوع پر ایمان رکھتے ہیں کہ کل ہمارے پاس سب کچھ ہوگا. آج ہمارے پاس سائیکل تک نہیں, لیکن ہمارے یسوع پر ایمان ہے کہ وہ ہمیں گاڑی بھی دے گا. بولے ہاللیلویا. آج ہمارے پاس کرائے کا مکان ہے, لیکن ہم یسوع کے ساتھ چلتے ہیں. ہمارا ایمان ہے, آنکھیں یسوع کی طرف لگائی ہے, وہ ہمیں اپنی پراپرٹی, اپنا گھر بھی دے گا. بولے ہاللیلویا. آج ہمارے پاس جاب نہیں ہے, لیکن ہم ایمان رکھتے ہیں کہ وہ ہمیں صرف جاب نہیں دے گا, بلکہ وہ ہمیں اچھا اور زبردست کاروبار بھی مہیا کرے گا. بولے ہاللیلویا. یہ ہمارا ایمان ہے کہ آج ہمارے حالات ہمارے ہیں اور وہ ہمارے حالات کیا کر دے گا, اچھے کر دے گا. کلام میں لکھا ہے شمعون کے بارے میں, شمعون پطرس وہ مچھلیاں پکڑ رہا ہے, پوری رات وہ جال ڈالتا رہا ہے, لیکن کوئی مچھلی جو ہے پطرس کے ہاتھ میں, کوئی بھی مچھلی اس کے ہاتھ نہ آئی. وہ بڑا پریشان ہے. تو لکھا ہے کہ اس کی کشتی میں یسوع سوار ہو گیا. بولے ہاللیلویا. پطرس کی کشتی میں کون سوار ہو گیا جی؟ بولے جی کون سوار ہوا؟ چھوڑ لو جی تواڈے حالات چنگے نہیں ہے تے اپنی زندگی وچ یسوع دعوت دی. بولے جی ہاللیلویا. دیکھو ابھی بڑی جو گہری بات کرنے لگا, بڑی خاص بات کرنے لگا. تو لکھا ہے کہ وہ پوری رات جال ڈالا, جال اس نے ڈالا اور کچھ بھی حاصل نہ ہوا, کوئی مچھلی اس کے ہاتھ نہ لگی. کاروبار ٹھنڈا ہے. اب اس کا کاروبار میں نے بتایا کیا تھا جی, وہ مچھلیاں, پطرس جو مچھلیاں پکڑتا تھا, وہ جو ماہی گیر تھا. پوری رات جال ڈالا, کچھ بھی ہاتھ نہ آیا. لیکن یسوع جب اس کی کشتی میں سوار ہوا, کشتی میں آیا, پطرس نے یسوع کو کشتی میں آنے دیا. پطرس نے یسوع کو کیا کرنے دیا؟ اگر تسی چاہتے ہو کہ خدا تہاڈے بھی حالات بدلے, کہ اپنی زندگی میں یسوع آنے دے. ہاللیلویا. جب یسوع کشتی میں آنے لگا تھا تو پطرس نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ نہیں خداوند تو نہ آئے. ہاں جی, ایسا تو نہیں اس نے کہا. اس نے یسوع کو کیا کیا؟ یسوع کو دعوت دی, یسوع کو آنے دیا. اور جب یسوع آیا کشتی میں, کاروبار کوئی نہیں سی, میں نے کہا پوری رات اس نے جال ڈالا, مچھلی کوئی آمدنی نہیں. لیکن جیسے یسوع اس کی کشتی میں آ گیا, یسوع نے کہا جال ڈال. اب اس نے کیا کہا کہ جال, اس نے کہا خداوند پوری رات میں نے یہ کچھ بھی ہاتھ نہیں لگا. یسوع نے کہا کہ اب میں تجھے کہتا ہوں جال ڈال. اس نے ایمان رکھا یسوع پر, یسوع کے کہنے پر اس نے جال ڈال دیا. اور لکھا ہے جب جال ڈال دیا تو اتنی مچھلیاں آئی, اتنی برکت آئی, اتنی مچھلی آئی, لکھا ہے اس کا جال پھٹنے لگا. مچھلیاں اتنی آ گئی کہ جال کیا ہوگا جی, جال پھٹنے لگا. اور لکھا ہے کہ وہ دوسرے بھائیوں کو, پطرس شمعون دوسرے بھائیوں کو آواز دینے لگا کہ آؤ ہماری کیا کرو, آؤ ہماری کیا کرو. رات پوری جال ڈالا, کچھ بھی نہ آیا. لیکن جب یسوع اس کی کشتی میں سوار ہوا, کشتی میں آیا, پطرس نے کشتی میں آنے دیا, اور کچھ بھی پہلے نہ تھا. جب یسوع آیا, یسوع پر ایمان رکھا, یسوع کے کہنے پر جال ڈالا, اتنی مچھلی آئی, لکھا ہے کہ اس کے جال پھٹنے لگے اور اس کے پاس رکھنے کی جگہ نہ بچی. بولے ہاللیلویا, بولے ہاللیلویا. آپ بھی اگر آج آپ کا کاروبار نہیں ہے, کاروبار بالکل بند ہو چکے ہیں, حالات بڑے ماڑے ہیں, کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے, حالات بہت خراب ہے, کاروبار اچھا نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے, چیزیں نہیں ہیں, کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں, کچھ بھی نہیں ہے, ایک کام کریں پطرس کی طرح, یسوع کو اپنی زندگی میں دعوت دیں اور اس پر ایمان رکھیں. پھر دیکھیں وہ آپ کے لیے کیا کرے گا. اتنی برکتیں وہ آپ کو دے گا, آپ کے پاس رکھنے کی جگہ نہ. آپ چاہتے کہ خدا آپ کے لیے ایسا کام کرے, آپ چاہتے کہ خدا آپ کے لیے بھی معجزہ کرے, آپ چاہتے کہ خدا آپ کی غربت کو ختم کر دے, آپ کے حالات بدل جائیں, آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں, پریشانیاں بیماریاں ختم ہو جائیں, تو آئے یسوع کو اپنی زندگی میں دعوت دیں اور اس پر ایمان رکھیں, اور پھر دیکھیں کہ وہ آپ کے لیے کیسے کام کرے گا, کیسے بڑے بڑے کام جو وہ آپ کی زندگی میں کرتا رہے گا, اور آپ خوشحال ہوتے جائیں گے,
बबरकत होते जाएंगे और खुदा आपकी जिंदगियों से हर तरह की बेबरकती को, हर तरह की मुश्किल को, हर तरह की परेशानी को वो खुद आपकी जिंदगियों से जो वो दूर करता चला जाएगा। हालेलुया। आप ईमान रख के देखिए उस पर, ईमान के साथ उसके साथ चल के। अब ईमान के साथ चलना ये है, सिर्फ एक दो दिन नहीं चलना कि हम कहते 2-4 दिन चलेंगे तो हालात, आपने मुसलसल उसके साथ चलते रहना है, ईमान रखना है। और फिर देखिए वो दिन, और जब वो दिन ब दिन आपके हालात बदलते जाएंगे और वो आपके लिए बड़े बड़े काम करता है। हालेलुया, बोले हालेलुया। तो यीशु हर तरह की बरकत देता है, कारोबार की बरकत भी देता है, शिफा भी देता है, आपको आजाद भी करता है, आपकी जिंदगी से मुश्किलात बीमारियों को भी खत्म करता है। आए अपनी आंखों को बंद करें, आए अपने स्वर को झुकाएं, खुदावंद के हुजूर में हम दुआ करते हैं। खुदावंद से कहते हैं कि खुदावंद मैं चाहता हूँ, मैं चाहती हूँ कि तू मेरी जिंदगी में आ और तू मेरी जिंदगी में मैं चाहता हूँ कि काम कर। थैंक यू जीसस। आए अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद कीजिए, शमौन की तरह यीशु को अपनी जिंदगी में दावत दे। जिस तरह वो शमौन की कश्ती में सवार हो गया, आए उसे कह के खुदा मैं चाहता हूं तू मेरी जिंदगी में आ और तू एक बड़ा काम कर, तू मेरे हालात बदल दे। हालेलुया। रब अशीताला मेरी जिंदगी के हालात तब्दील कर दे, मुश्किलात खत्म कर दे, परेशानियों को खत्म कर दे, मुसीबतों को खत्म कर दे, कारोबार बहाल हो जाए, जॉब अच्छी हो जाए, मेरा स्टेटस बढ़ जाए, मर्तबा बढ़ जाए। सिंधो खुबा सिंह दो रुबा रीवी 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 रीवी। आए सब दुआ करें, सब दुआ करें। थैंक यू जीसस, थैंक यू फादर, थैंक यू लॉर्ड। आए सब दुआ करें। हालेलुया। सब हाथों को अपने खुदावंद की तरफ, आसमान की तरफ उठा लीजिए और अपना मोजज़ा ईमान से मांगिए उसके हुजूर में अपना मोजज़ा कि खुदावंद तेरे कलाम में लिखा ईमान लाने वालों के दरमियान मोजज़े होते हैं। मैं खुदावंद ईमान लाता हूँ, लाती हूँ कि तू बड़े बड़े काम करता है। तू कल भी मोजज़ात करता था और आज भी मोजज़ात करने की कुदरत रखता है। खुदावंद यीशु आ मेरी जिंदगी में आ, मेरा ईमान तुझ पर है और मुझे बरकत दे, मुझे छूले, मेरे घराने को छूले, मेरे घराने को बरकत दे, मेरे खानदान को बरकत दे, मेरे हालात जो है खुदा मैं चाहता हूँ तब्दील हो जाए, मेरी जिंदगी तब्दील हो जाए, मेरे घर से गुर्बत जाती है, मेरे घर से परेशानियां जाती है और हर तरह की बेरोजगारी जाती रहे, बीमारी जाती रहे यीशु के नाम में। ला बारा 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 बारा। अगर कोई मुआवजा लेना चाहता है, हमें सीखा है कलाम से कि वो कल भी मुआवजा करता था, आज भी मुआवजा करने वाला है। अगर कोई बीमार है और वो मुआवजा यीशु से लेना चाहता है, ईमान यीशु पर है और वो मुआवजा लेना चाहता है, वो सामने आ जाए। कोई बीमार है, मैं सिर्फ बीमारों की बात कर रहा हूँ, तो बीमार है, किसी भी तरह की तकलीफ में है, तो वो अपना मुआवजा यीशु से हासिल कर सकता है। शिद्दा बरा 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 रीवी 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 शिद्दोरो बोरो रीवी रीवी रीवी। आ गया शक्का रमा। आसमानी बाप यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरी हजूरी में झुकते हैं और तेरे नाम से बाप यीशु के नाम में अपनी इस बेटी को तेरे हुजूर में लाता हूं। बाप अपनी बेटी को छूने यीशु के नाम में, और हर तरह की जो भी बदन में प्रॉब्लम है, किसी भी तरह की डिजीज है, बाप यीशु के नाम में खत्म। तेरी शिफा खुदा बाप यीशु के नाम में मैं मांग लेता हूँ। तो छूले बाप यीशु के नाम में लीजा की शिफा बरकत कुदरत मांगता हूँ यीशु के नाम में, यीशु के नाम में। हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। आसमानी बाप यीशु के नाम में इस बेटी को तेरे हुजूर में लाता हूँ। खुदा यीशु मैं तेरा लहू इस पर बांध लेता हूँ, इसे छू ले तो मुकम्मल तौर पर शिफा दे। तू शाफी खुदा, तू बड़े बड़े काम करता है, मैं तेरा शुक्र करता हूँ। इस बच्ची को छू ले, शिफा दे। तू छू ले खुदा बाप यीशु के नाम में, इस बच्चे को छोड़ और बड़ी बरकत दे यीशु के नाम में। हालेलुया, यीशु के नाम में बाप यीशु के नाम में तेरी बेटी की बरकत, शिफा और तेरी कुदरत को मांग लेता हूँ। अपनी बेटी को छू ले, बड़ी शिफा, मदद कर,
खुदा यीशु को बलिदान करने वाला है इस बात की बाप यीशु के नाम में अपनी बेटी को चुने तो खुदा यीशु ने तेरे लहू को पूरे बदल फरमा चुने छिपा दे यीशु के नाम में हालेलुया हालेलुया बाप यीशु के नाम में इस बच्ची को मैं तेरे ज़ोर में लाता हूं इस बच्ची को छुए बरकतें और शिफा और कुदरत के लिए मांगता हूं जिस तरह खून और गोश्त में बढ़ती करे जलाल तेरे में पानी करे यीशु के नाम हालेलुया आसमानी बाप यीशु के नाम में इस बहन को मैं तेरे हुजूर में लाता हूं इसे छूने और जो भी बदन में प्रॉब्लम है किसी भी तरह की तकलीफ है बाप यीशु के नाम खत्म हो छोड़ दे हर तरह की प्रॉब्लम हर तरह की मुश्किलात जिंदगी से खत्म हो जाए हर तरह की आजमाइशें खत्म हो जाए हर तरह की जो तकलीफें हैं बाप तेरे बेटी बता दो तू जो रोजगार करता है और तू हालात जानता है तेरे हाथ कोई बात नहीं तो पोशीदा हो तू छूने बाप यीशु के नाम में और एक बड़ा काम यीशु के नाम में हो लेकिन बड़ी तब्दीली आज के बाद रूनमा हो खुदा मैं चाहता हूं कि तू अपनी बेटी के आंसुओं को देख और जो भी इसके घराने में ये मुश्किलात फेस करती है बाप यीशु के नाम में जो तुझे पुकारती है और खुदा अपने दिल के हाल को तेरे आगे रखती है और ये चिल्लाती है और ये रोती है कि खुदावंद तू मेरे हालात बदल दे तू मेरा खुदावंद है जो मेरे लिए काम करता है और ये जो तुझसे कहते हैं कि खुदावंद तू कब तेरे हालात बदलेगा चाहता हूं कि तू खुदावंद हालात बदलने वाला है तू रहमत कर यीशु के नाम में set her free in the name of Jesus आजादी आजादी यीशु के नाम में तमाम दुखों से रहाई तमाम दुखों से रहाई तमाम मुश्किलात से रहाई दे दे यीशु के नाम में और तू रहम कर यीशु के नाम शिद्दत करके तो शक्ति क्रिया रखना लास्ट बंदी की लाशा लास्ट बंदो बाबा लास्ट की क्रिया से कबिया लास्ट की रोज से बाबा रहम कर बाप यीशु के नाम में और खुशी है खुदा इसी वक्त बाप यीशु के नाम में तेरी बेटी की जिंदगी में काम करे तसल्ली बरकत खुदा काम करो मैं चाहता हूँ कि खुदा आने वाले दिनों में तू यीशु के नाम में अपनी बेटी के हालात तब्दील कर बदल दे ताकि तेरी बेटी गवाही दे मेरे यीशु ने मेरे लिए बड़े काम वो यहाँ बड़ी बरकत ठीक है बस बरकत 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 यीशु के नाम हालेलुया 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 बाप यीशु के नाम में तेरी बरकत सबकी मांगता हूं इसे छू ले बरकत दे तेरी खास बरकत के लिए बेटी की मांगता हूं यीशु के नाम आमीन यीशु के नाम में बेटी की बरकत देता हूं तेरी कुदरत को मांगता हूं आसमान करो उस बच्चे को बड़ी बरकत यीशु के नाम आमीन आमीन हालेलुया थैंक यू जीसस आसमानी बाप रामा इन बाकारा में कबर छोड़ आसमानी बाप यीशु के नाम में भाई को मैं हजूर में लाता हूं इसे छूने बड़ी बरकत खुदा ये भाई ने अच्छा हिस्सा छोड़ दिया जो इसे छीना ना जाएगा हर चीज छीना ना जाएगा ये तेरे घर में आता है तेरी इबादत करता है तो चाहता हूँ भाई की जिंदगी में काम कर इसके बच्चों के लिए इसकी बीवी के लिए घराने के लिए बरकत एक नई तब्दीली एक नई बहाली रेस्टोरेशन भाई के लिए बात देता हूँ इस छूने बड़ी बरकत ब्लेसिंग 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 इन जीसस नेम हालेलुया हालेलुया आसमानी बाप यीशु के नाम में भाई को तेरे हजूर में लाता हूँ उसे छूने बरकत कुदरत खुशहाली बहाली कारोबार हर तरह से खुदा में खुशी को
बरकत को भाई के नाम में, आसमान को बरकत यीशु के नाम में। हालेलुया। आसमानी बाप, इस भाई को मैं तेरे हुजूर में लाता हूँ, इसे ब्लेस कर यीशु के नाम में, सब बड़ी बरकत है कि मदद कर खुदा के, जो तेरे साथ चलता है, तेरे हुजूर में बढ़ता है, तो इसके लिए मैं बरकत चाहता हूँ। इसे तौफीक दे, इसी तरह तेरे हुजूर में बढ़ता जाए, तरक्की करता जाए, यीशु के नाम में, आमीन आमीन। हालेलुया। आसमानी बाप, इसी तरह सारी जमात, सारी कलीसिया के लिए तेरे हुजूर में बरकत और सलामती की दुआ करता हूं। जितनों ने अपनी दरख्वास्तें तेरे हुजूर में रखी है ईमान के साथ, तो मैं चाहता हूं कि तू सबको छू ले, सबको बड़ी बरकत दे। तेरी शुक्रगुजारी, तेरी तारीफ हो, यीशु के नाम में, आमीन आमीन। हालेलुया। सब मिलकर कहते हैं हालेलुया। कितने लोग खुश हैं खुदा की हुजूर में, कितने लोगों ने बरकत पाई है? आइए यीशु मसीह के लिए जोर का ताली। हालेलुया हालेलुया। तो आइए खुदावंद के हुजूर में आज की इबादत का हदिया खुदावंद को देंगे, अपने हदीजार खुदावंद को देंगे, उसको मुबारक कहेंगे। मसीह ने फरमाया दिया करो ताकि तुम्हें भी दिया जाए। आए अपने हदीजार खुदावंद को देंगे और आज की इबादत का हदिया खुदावंद को देते हैं और इसकी शुक्रगुजारी करते हैं। हालेलुया। आए हम सब मिलकर खुदावंद की प्रशंसा करें और एक खूबसूरत सा ज़बूर मिलकर गाएंगे हम और अपने हाथों का इस्तेमाल करेंगे। मेरी जान तेरी रिहाई, तन मेरा मुश्किल साई, मेरी जान तेरी रिहाई, तन मेरा मुश्किल साई, तुमने मैं भी हाँ तेरा तेरा तड़के
मैं खुदा के हुजूर में हालेलुया अपनी आंखों को बंद करते हैं। आज की तमाम बरकत के लिए, तमाम बरकत के लिए हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं। खुदा ने प्रस्तुत की उसमें से बरकत दी, कलाम की उसमें से बरकत दी, सारे हकीकत के लिए जो खुदा के दिए में से उसके लोगों ने दिया, उसका शुक्रिया अदा करते हैं। हालेलुया। आए सब शुक्रगुजारी करते हैं। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं आज की तमाम बरकत के लिए जो तूने अपने लोगों को दी है, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। सारे हकीकत के लिए जो खुदा तेरे लोगों ने तेरे दिल में से दिया, इसके आसमान को और के खतरे खूब रहने ताकि तेरे लोग किसी नेमत किसी बरकत से मोहताज हो। अपने लोगों को बरकत दे, अपने लोगों को छू ले, बड़ी मदद कर। राहत भाई को जो कलाम में से सीखा है, तौफीक दे, हम इसके मुताबिक अपनी जिंदगी को पसंद करें और ईमान के साथ चलते रहे, ईमान रख के चलते रहे ताकि हमारी जिंदगियों, हमारे बदलों के सिले से आसमानी बाप तेरे बेटे हमारे मुनज्जी यीशु मसीह के नाम को जारी करता है। हम सबकी मदद कर, राहत भाई कर, यीशु मसीह नासरी के नाम में मांगते हैं, आमीन। हम मिलकर खुदा की सिखाई हुई दुआ में शामिल होते हैं। आगे हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज सुबह दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को मुआफ करते हैं, तुम्हारे कर्ज मुआफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, तेरी बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा रहे। हम हमारे खुदा यीशु मसीह का फज़ल, खुदा की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत हम सबके साथ, दुनिया की कोई बातों के साथ अब से लेकर हमेशा कबूल करें। आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूह के नाम में आमीन। सबको सलाम।